दूसरे दिन उस वक्त तकरीबन 10:30 बजे थे जब मेरे दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। मैंने इधर उधर देखा और फिर अपना पिस्तौल तलाश किया, लेकिन पिस्तौल तो मैं वहीं फेंक आया था। कारतूस मेरी जेब में पड़े हुए थे, लेकिन हेनरिक का मेकअप दुरुस्त था। फौरी तौर पर किसी खतरे के आसार नहीं थे। चुनाचे मैं दरवाजे के करीब पहुंच गया। 2 आदमी मौद्दब से खड़े हुए थे। बोले, जनाब आली, हम शर्मसार हैं कि मिस्टर हॉटिन से मुलाकात नहीं हो सकी। वो अपनी ख्वाबगाह में मौजूद नहीं थे। एक बड़ी लॉन्च आई है और उसमें बहुत से अफराद सवार हैं। नीचे आने की इजाजत तलब कर रहे हैं। एक मखसूस इजाजतनामा उनके पास मौजूद है, मगर हमने उन्हें साहिल पर उतरने की इजाजत नहीं दी। मिस्टर हॉटिन से इजाजत लेने आए थे, लेकिन उनसे मुलाकात ना हो सकी तो वो आपके पास आए हैं। क्या हुक्म है उनके बारे में? मैंने कहा, ठीक है, उन सबको यहाँ ले आओ, मैं इंतजार कर रहा हूँ। वो दोनों गर्दन झुकाए हुए चले गए। मेरा दिल मुसर्रत से उछल रहा था। ये मेरी कामयाबी की आखिरी मंजिल थी और मैं निहायत बेचैनी से उसका इंतजार कर रहा था। मैंने शबखाबी का लिबास तब्दील किया। थोड़ी देर के बाद 5 अफराद उन दोनों के साथ मेरी ख्वाबगाह के दरवाजे पर पहुंच गए। मैं 5 को पहचानता था। फवाद भी उनमें शामिल था। अंदर दाखिल होकर उसने मुस्कुराते हुए मुझसे हाथ मिलाया और मेरे होंठों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। फवाद ने राजदाराना अंदाज में पूछा, ठीक है ना सब कुछ? मैंने कहा, हाँ, रात मैंने अपने सेक्रेटरी को भी खत्म कर दिया। वो बोला, वेरी गुड, इसका मतलब है कि अब कोई सरकर्दा आदमी यहाँ मौजूद नहीं। मैंने कहा, बिल्कुल। वो बोला, तो फिर क्या इरादा है मिस्टर अली, हम लोग अपना चार्ज संभाल लें? मैंने कहा, इस तरह नहीं, मेरा ख्याल है कि पहले मैं तुम्हें जजीरे की सैर करवा दूं। सुबह का वक्त है, तमाम लोग अपने अपने कामों में मसरूफ होंगे। उसके बाद मुनासिब मकामात पर तुम अपने आदमियों को तैनात कर देना। लॉन्च खाली कर दी है। उसने कहा, नहीं, मैंने 10 अफराद वहाँ लॉन्च की हिफाजत के लिए छोड़ दिए हैं। तमाम सामान लॉन्च ही में मौजूद है। मैंने कहा, ठीक है, 2 आदमियों को यहाँ से रवाना कर दो। मैं अभी तुम्हारे साथ बाहर निकलता हूँ और अपने आदमियों को हिदायत दे देता हूँ, वो तमाम सामान यहाँ पहुँचा देंगे। फवाद ने पूछा, कोई गड़बड़ तो नहीं होगी अली? मैंने कहा, नहीं दोस्त, यहाँ के मामलात अभी तक मेरे कंट्रोल में हैं। फवाद ने कहा, तो फिर ठीक है, और मैं उसके साथ बाहर निकल आया। 4 अफराद मेरे पीछे चल रहे थे। बाहर आकर मैंने 2 आदमियों को बुलाया और उन्हें हिदायत देकर 9 वारिदों में से 2 अफराद को उनके साथ रवाना कर दिया। उसके बाद मैंने गाड़ी निकलवाई। नाश्ते वगैरह का ख्याल किसी को नहीं रहा था। मैंने भी फवाद से नहीं पूछा था कि उसे किसी चीज की जरूरत तो नहीं। खुद फवाद भी मुस्तैद नजर आ रहा था। चुनाचे हम एक जीप में बैठकर चल पड़े। फवाद ने जजीरे के मुख्तलिफ हिस्सों को देखा। मैंने उन तमाम जगहों की निशानदही की जो हमारे लिए अहम थी और तकरीबन 1:30 बजे हम वापस अपनी रिहाइशगाह पर पहुंच गए। इस दौरान लॉन्च से सारा सामान उतार कर अंदर पहुंचा दिया गया था। मैंने सामान का जायजा लिया। डायनामाइट बॉक्स थे, स्टेन गन्ने थी और ऐसी ही दूसरी चीजें थीं जो इस ऑपरेशन के लिए कारामद थीं। उसके अलावा बाहर लॉन में वो तमाम अफराद बैठे हुए थे जिनका ताल्लुक तंजीम से था। तमाम लोगों से मेरा तारुफ करवाया गया और मैंने उनसे मुसाफा करके अंदर का रुख किया। फवाद को तो मैंने उसकी ड्यूटी समझा दी थी। फवाद ने पूछा, असलहे का यहाँ आना ताजुब खेज नहीं है इन लोगों के लिए? मैंने कहा, शायद मैं तुम्हें बता चुका हूँ फवाद कि यहाँ असलहा आता रहता है और यहीं से तमाम तंजीमों को ये असलहा फराहम किया जाता है। उसने कहा, गुड। वैसे एक बार फिर मैं ये कहूंगा अली कि तुमने एक ऐसा हैरतनाक कारनामा अंजाम दिया है जिसका तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। ये जजीरा वाकई इंतहाई पुरस्कार है। इससे कबल भी इसे कई बार देखा जा चुका है, लेकिन कभी किसी के जहन में ये ख्याल नहीं आया था कि यहाँ इतना बड़ा इसराइली हेडक्वार्टर होगा। खैर, छोड़ो इन बातों को, अब क्या ख्याल है? मैंने मुस्कुराते हुए कहा, कम से कम खाना वगैरह तो खा लिया जाए। मैंने तो आज नाश्ता भी नहीं किया। फवाद हंसने लगा, बोला, यहाँ खाना खाया ही किसने है? मैंने कहा, अगर मेरा सेक्रेटरी जिंदा होता तो शायद मुझे इन तमाम मामलात की फिक्र न होती, लेकिन मैं देखता हूँ कि बाकी लोगों के लिए क्या बंदोबस्त हुआ है। फवाद ने कहा, लॉन्च पर हमारा सब सामान मौजूद है, अगर तुम कहो तो मैं वहां से। मैंने कहा, नहीं, ये खतरनाक बात होगी। और फिर मैंने अपने आदमियों को बुलाकर नए आने वाले मेहमानों के खाने के मुतालिक पूछा। बावर्ची खाने के इंचार्ज ने मुझे बताया, खाना तैयार है जनाब, बस आपके हुक्म का इंतजार है। और फिर हम शिकम की आग बुझाने में मसरूफ हो गए। खाने के बाद हमने तमाम जरूरी इंतजामात के बारे में मशवरे किए और फिर फवाद अपने आदमियों को लेकर चला गया। आज ही रात इस सिलसिले में आखिरी कार्रवाई करनी थी। फवाद को चूंकि मेरी यानी हेनरिक की हिमायत हासिल थी, इसलिए उसके बाद उसकी कार्रवाइयों के बारे में उससे पूछने वाला कोई नहीं था। वो अपने आदमियों के साथ अपना काम अंजाम देता रहा। डायनामाइट बॉक्स उन जगहों पर नस्ब कर दिए गए थे जहां उन्हें इस्तेमाल करना था। उन सब का ताल्लुक रेडियो कंट्रोल सिस्टम से था और ये रेडियो कंट्रोल बॉक्स लॉन्च में ही रखा गया था। फवाद ने इस सिलसिले में मुझे अपनी तमाम कार्रवाइयों से आगाह कर दिया। वो खास तौर से डायनामाइट सेक्शन का इंचार्ज था और इस किस्म के कामों में आला महारत रखता था।
شام کے کھانے کے بعد ہم نے آخری معاملات طے کیے۔ زیادہ رات کا انتظار نہیں کیا جا سکتا تھا کیونکہ اس کے بعد واپسی کا سفر طے کرنا تھا۔ میں نے لانچ کی پوزیشن دیکھی، وہاں پر بھی تمام انتظامات مکمل تھے اور پھر آہستہ آہستہ ہمارے آدمی سمٹ کر لانچ تک پہنچنے لگے۔ جزیرے کے کام حسب معمول جاری تھے۔ کسی کو اس کا گمان بھی نہیں تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد ان کے ساتھ کوئی خوفناک حادثہ پیش آنے والا ہے۔ میں نے آخری وقت میں لوبو کو بھی اپنے ساتھ لے لیا تھا۔ باہر کی دنیا دیکھ کر لوبو نے ایک گہری سانس لی اور پھر کچھ آزردہ سا ہو گیا۔ وہ میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ میں نے پوچھا، کیا بات ہے لوبو، تم کچھ افسردہ نظر آ رہے ہو؟ اس نے کہا، ماسٹر ہم یہاں سے جا رہے ہیں نا؟ میں نے کہا، یقیناً، سامنے جو لانچ نظر آ رہی ہے وہ ہماری ہے اور وہ ہمیں بیروت پہنچا دے گی۔ اس نے کہا، مجھے اپنے بھائی بہت یاد آ رہے ہیں ماسٹر، کاش میں یہاں سے تنہا نہ جاتا۔ لوبو کے غم نے مجھے بھی افسردہ کر دیا، مگر اب ان جذبوں کے اظہار کے لیے وقت نہیں تھا۔ میں اسے لے کر لانچ پر پہنچ گیا۔ شام کی سیاہی اب رات کی تاریکی میں بدل چکی تھی۔ لانچ مکمل طور پر روانگی کے لیے تیار تھی۔ ساحل سے کچھ فاصلے پر چند افراد کھڑے ہوئے ہمیں دیکھ رہے تھے، لیکن جو دیکھنا بے مقصد تھا اور اس میں کوئی خاص بات نہیں تھی۔ فواد ریڈیو کنٹرول باکس کے پاس موجود تھا اور پھر اس نے میری اجازت سے سب سے پہلے بٹن پر انگلی رکھی۔ ہینڈرک کا عالی شان مکان ایک دھماکے کے ساتھ شعلے اگلنے لگا۔ اس کے دروازے، کھڑکیاں اور چھتیں وغیرہ فضا میں بلند ہو گئی تھیں اور جزیرے پر اس پہلے ہی دھماکے کے ساتھ بھگدڑ مچ گئی۔ لوگ وحشت زدہ ہو کر ہینڈرک کی رہائش گاہ کی جانب دوڑ رہے تھے۔ تبھی انہیں دوسرے دھماکے سے دوچار ہونا پڑا۔ یہ دھماکہ ہینڈرک کی رہائش گاہ سے کچھ فاصلے پر ایک دوسری عمارت میں ہوا تھا اور اس کے بعد فواد 30 سیکنڈ کے وقفے کے بعد اپنا کام کرنے لگا۔ 6 عمارتوں میں ڈائنامائٹ لگائے گئے تھے، چنانچہ چند ہی منٹ میں وہ صفحہ ہستی سے مٹ گئیں۔ جزیرے پر قیامت کا شور بلند ہو رہا تھا۔ لانچ کے ڈرائیور نے لانچ کے انجن کو سٹارٹ کر دیا اور تھوڑی دیر کے بعد اس نے ساحل چھوڑ دیا۔ عمارتوں سے بھی اب شعلے بلند ہو رہے تھے، دھوئیں کے مرغولے فضا میں نظر آ رہے تھے۔ پھر وہ رات کی تاریکی میں مدغم ہو گئے۔ اب تاریکی اتنی پھیل گئی تھی کہ صرف آگ کو دیکھا جا سکتا تھا، اس کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ کبھی کبھی شعلوں کے سائے میں کچھ لوگ دوڑتے ہوئے دکھائی دے جاتے، یہاں تک کہ لانچ ساحل سے اتنی دور پہنچ گئی کہ اب وہ بھی ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ ہم لوگ بہت مسرور تھے۔ فواد اپنا کام انجام دینے کے بعد میرے پاس آ بیٹھا اور مجھ سے اس سلسلے میں تفصیلات معلوم کرنے لگا۔ میں نے کہا، بس کوئی خاص بات نہیں فواد، جو کچھ میں تمہیں بتا چکا ہوں معاملات اس سے مختلف نہیں۔ اس نے کہا، مگر یار تم نے پہلا ہی کام ایسا کیا ہے کہ میرے خیال میں اب تنظیم کی نگاہوں میں تمہاری حیثیت بہت بڑھ جائے گی۔ میں نے کہا، مجھے اپنی حیثیت کی کوئی پرواہ نہیں ہے فواد، میں تو ایک مشن کے تحت اپنی زندگی کو تبدیل کر چکا ہوں اور اب اس مشن کی تکمیل کے لیے میں جو کچھ بھی کر سکا وہ میری خوش بختی ہوگی۔ اس سلسلے میں مجھ سے اور کوئی بات نہ کرو۔ فواد میرے جذبات کو سمجھ کر خاموش ہو گیا۔ پھر میں نے اسے لوبو کی کہانی سنائی اور فواد بے حد متاثر ہوا۔ پھر اس نے لوبو کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تم نے دیکھ لیا لوبو، وہ درندہ صفت انسان اپنی تمام تر شیطانی قوتوں کے ساتھ ختم ہو گیا اور ہمیں ایک مؤثر کامیابی حاصل ہو گئی۔ میرے دوست، ہزاروں فلسطینی ان بھیڑیوں کی چیرہ دستیوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ تم ان کے بارے میں بھی سوچو، ان کے اہل خاندان تم سے کچھ کم غمزدہ نہ ہوں گے۔ یہ تو جنگ ہے لوبو، اور جنگ میں سب کچھ ہوتا ہے۔ ہمیں ہمت سے کام لے کر اپنی زندگی کے اس مشن کو جاری رکھنا ہے۔ میں تمہیں پیشکش کروں گا لوبو کہ بقیہ زندگی ہمارے ساتھ گزارو۔ بے شک تم ہمارے ہم مذہب نہیں ہو، لیکن انسانیت کا مذہب ساری دنیا میں یکساں ہے۔ اگر تم ہمارے مشن سے متاثر ہو تو اپنی آئندہ زندگی کے دن ہمیں سونپ دو۔ لوبو کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے فواد کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اگر مجھ پر اعتبار کر لیا جائے تو میں خود کو کم خوش نصیب نہیں سمجھوں گا۔ میں اب اس دنیا میں تنہا ہوں، لیکن اگر مجھے اتنے لوگوں کا سہارا مل جائے تو میری ساری تنہائی دور ہو جائے۔ فواد نے جذباتی لہجے میں کہا، تم ہمارے بھائیوں میں شامل ہو لوبو، اس بات کا یقین کر لو کہ آج سے تم ہم میں سے ایک ہو۔ لانچ بیروت کی جانب رواں دواں تھی اور اس کی رفتار کافی تیز تھی۔ ہم اطراف پر بھی نگاہ رکھے ہوئے تھے، کسی بھی جوابی کارروائی کی توقع کی جا سکتی تھی، حالانکہ ابھی اس بات کا امکان نہیں تھا۔ جزیرے کی تباہی کی داستان نہ جانے کب ان لوگوں کے کانوں تک پہنچے۔ ممکن ہے اس میں دیر لگے، لیکن بہر صورت ہمیں ہوشیار رہنا تھا۔ پھر صبح کی روشنی میں جب لانچ بیروت پہنچی تو ہماری مسرتوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ ہمارے استقبال کے لیے کچھ افراد موجود تھے جو آئے تو خفیہ طور پر ہی تھے، لیکن بے چینی سے ہمارے منتظر معلوم ہوتے تھے۔ سب نے بڑھ کر خاص طور سے مجھ سے مصافحہ کیا اور اس کے بعد میں ایک بند گاڑی میں بیٹھ کر چل پڑا۔ باقی لوگ بھی مختلف ذرائع سے منتشر ہو گئے تھے۔ میں وہاں سے سیدھا تنظیم کے ہیڈ کوارٹر پہنچا۔ یہاں بھی میرے استقبال کے لیے باقاعدہ تیاریاں کی گئی تھیں۔ میٹنگ ہو رہی تھی اور وہاں موجود افراد میرا انتظار کر رہے تھے۔
میں نے جہاں اس شخصیت کو دیکھا جو بین الاقوامی حیثیت رکھتی تھی اور تنظیم آزادی فلسطین کی روح رواں تھی، اور اس وقت میرا دل مسرت سے سرشار ہو گیا جب اس نے اٹھ کر مجھ سے ہاتھ ملایا۔ میں تمہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں علی یار خان، تم ہمارے ہم وطن نہیں ہو، لیکن اس کے باوجود تم نے جس جذبہ اخوت سے سرشار ہو کر یہ کارنامہ انجام دیا ہے، ہم اسے کبھی فراموش نہیں کر سکیں گے۔ میں تمہیں اس عظیم الشان کامیابی پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یقین رکھتا ہوں کہ آئندہ بھی تم تنظیم کے لیے کارہائے نمایاں انجام دیتے رہو گے۔ شدت جذبات سے میرے منہ سے آواز نہ نکل سکی۔ یہ وہ شخصیت تھی جسے میں دیوانگی کی حد تک چاہتا تھا۔ تنظیم میں شامل ہونے سے قبل بھی میں نے بارہا اس کی زندگی کی دعائیں مانگی تھیں، کیونکہ وہ بے گھروں کا رہنما تھا۔ وہ ایک ایسے مشن کے لیے کام کر رہا تھا جو ایک انسانی مشن تھا، جس کی زندگی لاکھوں نگاہوں کا مرکز تھی، لاکھوں دلوں کی تمنا تھی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے پھر سے اپنا وطن آباد کریں جو غاصبوں نے ان سے چھین لیا ہے، اور وہ ان کا ہم آواز تھا۔ کافی دیر تک میں وہیں رہا اور اس سلسلے میں تفصیلات بتاتا رہا۔ میری کاوشوں کی فلم پروجیکٹر پر دیکھی گئی تھی۔ اس سلسلے میں ہائی کمان نے کچھ خاص ہدایات جاری کی۔ بہرحال میری اس محنت کو بھرپور سراہا گیا تھا اور میں نے اس کا صلہ پا لیا تھا، لیکن میرے ذہن میں ابھی کچھ اور تھا۔ طویل عرصے کے بعد میں نے خود کو ایسے حالات میں پایا تھا جب میں خود بھی کچھ فیصلے کر سکتا تھا۔ حالانکہ امریکہ اور انگلینڈ میں بھی میں نے کبھی خود کو کسی کے دباؤ میں محسوس نہیں کیا تھا، لیکن اس وقت میں اپنے تحفظ کے احساس کا شکار بھی تھا۔ میں ان ہنگاموں سے بچ کر اپنی منزل تک پہنچنا چاہتا تھا۔ اب میں منزل پر تھا اور آئندہ کے اقدامات میری ذات کے لیے جہاد کی حیثیت رکھتے تھے، اور میں یہ ثواب زیادہ سے زیادہ کمانا چاہتا تھا۔ جس وقت وہاں سے واپسی ہوئی تو نائمہ برق اور فواد میرے ساتھ تھے۔ نائمہ کا چہرہ فرط انبساط سے سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے 2-1 بار میری طرف دیکھا تو مجھے اس کی آنکھوں میں حقیقی مسرت محسوس ہوئی۔ میری رہائش گاہ بہت صاف ستھری تھی، 2-3 ملازم موجود تھے، فرنیچر وغیرہ تبدیل کر دیا گیا تھا۔ فواد نے کافی کی فرمائش کی اور نائمہ برق خود اٹھ کر چلی گئی۔ فواد نے پوچھا، اب کیا پروگرام ہے علی؟ میں نے کہا، میں فوری طور پر کسی دوسرے کام کا خواہش مند ہوں۔ اس نے کہا، ابھی تو تمہارے بارے میں بہت سے فیصلے ہوں گے خصوصی میٹنگ میں، دیکھیں ان کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ویسے تم نے واقعی بہت بڑا کام کیا ہے، اس سلسلے میں دوسری طرف کیا رد عمل ہوتا ہے اس کا بھی انتظار کرنا ہے۔ میں نے کہا، ایک کردار ابھی باقی ہے، اس کے بارے میں کوئی مشورہ دو فواد۔ اس نے پوچھا، کون؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، خاتون فرانہ۔ اس نے کہا، او ہاں، وہ روپوش ہونے کی کوشش کرے گی، لیکن تمہارا کیا ارادہ ہے اس کے بارے میں؟ میں نے کہا، مجھے اس کے بارے میں ہدایت ملی تھی کہ میں اس کی حقیقت معلوم کروں، سو میں نے اس کی حقیقت پیش کر دی۔ وہ بولا، ضرورت سے زیادہ ہی حقیقت سامنے آ گئی، ویسے میرا خیال ہے اب وہ روپوش ہو جائے گی۔ میں نے پوچھا، اس سے قبل ہی ملاقات کی جائے اس سے؟ اس نے کہا، مناسب رہے گا۔ میں نے کہا، دل چاہتا ہے کہ اس سے ضرور ملا جائے، وہ صاف نکل آئی ہے، میرے خیال میں اسے اس طرح تو نہیں چھوڑا جائے، کچھ نہ کچھ تو ضرور ہونا چاہیے۔ فواد نے کہا، تمہیں اس کا اختیار حاصل ہے علی، ویسے شاید تمہیں اپنی موجودہ حیثیت کا علم نہ ہو، اس مہم کو سر انجام دینے کے بعد تمہیں بے شمار اختیارات حاصل ہو گئے ہیں اور تم اپنے طور پر کچھ کرنا چاہو تو کر سکتے ہو۔ نائمہ برق کافی بنوا کر لے آئی تھی۔ ہم تینوں نے خاموشی سے کافی پی اور اس کے بعد فواد اٹھ کھڑا ہوا، بولا، اچھا بھائی، مجھے اجازت دو، کچھ ضروری کام ہے۔ نائمہ، تم رکو گی؟ نائمہ نے نظر اٹھا کر مجھے دیکھا اور خاموشی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں ان دونوں کو باہر تک چھوڑنے گیا۔ سب دوستوں کے جانے کے بعد میں اپنی آرام گاہ میں واپس آ گیا اور ایک صوفے پر بیٹھ کر حالات پر غور کرنے لگا۔ خاتون فرانہ یا مارسیا کیسگارڈ کے بارے میں کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے تھا، اس طرح اسے چھوڑ دینا تو کوئی اچھی بات نہیں تھی۔ ممکن ہے فواد کے کہنے کے مطابق صورتحال کا علم ہونے کے بعد وہ زیر زمین چلی جائیں۔ تھوڑی دیر تک غور و خوض کے بعد میں نے ایک پروگرام بنا لیا اور اس کے بعد مجھے میک اپ کے سامان کی ضرورت پیش آئی جو یہاں موجود تھا۔ چنانچہ آئینے کے سامنے بیٹھ کر میں نے اپنے چہرے پر میک اپ شروع کر دیا۔ اس میک اپ میں مجھے 2 گھنٹے لگ گئے تھے، لیکن نہایت کامیاب میک اپ کیا تھا۔ ایک بار پھر میں ہینڈرک کی شکل میں تھا۔ میں نے جگہ جگہ زخم بنائے تھے، لیکن یہ معمولی زخم تھے۔ حلیہ بھی زیادہ بہتر نہیں رکھا تھا میں نے، اور اس کام سے فارغ ہو کر میں عمارت سے نکل آیا۔ ٹیکسی کافی فاصلے کے بعد ملی تھی، رات ہو چکی تھی اور موسم خوب سرد تھا۔ میں نے ٹیکسی ڈرائیور کو مارسیا کی رہائش گاہ کا پتہ بتایا تھا۔ ٹیکسی مناسب رفتار سے چل پڑی۔ مارسیا کی رہائش گاہ سے تقریباً 2 فرلانگ دور میں نے ٹیکسی رکوائی اور بل ادا کر کے سڑک کے کنارے کنارے چلنے لگا۔ اس وقت میں مارسیا کی کوٹھی کے گیٹ سے صرف چند گز دور تھا کہ میں نے اس عمارت کے گیٹ سے سیاہ رنگ کی ایک لمبی کار نکلتے دیکھی۔ میں فوراً رک گیا۔ مارسیا شاید کہیں جا رہی تھی۔ میں نے ڈرائیونگ سیٹ پر دیکھا اور پھر پچھلی سیٹ پر نگاہ دوڑائی، لیکن میں دیکھتا ہی رہ گیا۔ کار آگے بڑھ گئی تھی، مگر میری آنکھوں نے جو کچھ دیکھا اس پر ایک لمحے کے لیے مجھے یقین نہیں آیا۔ اس چہرے کو میں ہزاروں افراد کے درمیان بھی پہچان سکتا تھا۔
ये ऑलिव हावर्ड था। मेरी बेचैन निगाहें चारों तरफ भटकने लगीं। काश मैंने टैक्सी न छोड़ी होती, काश नजदीक ही और कोई सवारी मौजूद होती, लेकिन इस किस्म के इत्तेफाकात मुश्किल ही से पेश आते हैं। मैं हाथ मलता रह गया। ऑलिव हावर्ड तो ये यहाँ मौजूद है। अभी तक इसने हार नहीं मानी है और मेरे ताक़ुब में लगा हुआ है, मगर मुमकिन है कि ऐसी बात न हो। उसकी आमद यहाँ किसी और मकसद के तहत हो। बहरहाल ये सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे थे। हावर्ड ही ने हेंड्रिक के जजीरे सानबरे में मेरे लिए दीवारें खड़ी की थीं। अमेरिका से निकलकर इंग्लैंड तक उसने मेरा पीछा किया था और अब खैर हावर्ड लगे रहो। मुमकिन है बहुत जल्द तुमसे भी कोई तफसीली मुलाकात हो जाए। मैं खुद कलामी के अंदाज में बोलता हुआ इमारत के गेट पर पहुंच गया। एक चौकीदार यहाँ मौजूद था। वो मुझे देखकर तेजी से मेरे पास आ गया। क्या बात है, किससे मिलना है? मैंने भारी आवाज में कहा, मार्सिया मौजूद है? वो बोला, सॉरी जनाब, यहाँ कोई मार्सिया नहीं, ये खातून फिराना की रिहाइशगाह है। मैंने कहा, हाँ मैं उसी से मिलना चाहता हूँ। वो बोला, आप इजाजत दें तो मैं उन्हें फोन करके आपकी आमद की। मैंने सख्त लहजे में कहा, जल्दी करो, फोन मिलाओ। चौकीदार गेट के करीब बने हुए कैबिन में दाखिल हो गया। उसने रिसीवर उठाकर एक नंबर डायल किया और मैंने कैबिन में दाखिल होकर रिसीवर उसके हाथ से छीन लिया। चौकीदार ने चौंक कर पिस्तौल निकाल लिया। उसने कहा, लेकिन दूसरी तरफ से एक निस्वानी आवाज सुनाई दी, क्या बात है गेस्टर? मैंने गुर्राते हुए कहा, वो मार्सिया कहाँ है? उससे कहो इस गधे चौकीदार ने हेंड्रिक को गेट पर रोक रखा है। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। फिर दूर से चीखती हुई आवाज सुनाई दी, मदाम मदाम, मिस्टर हेंड्रिक वो गेट पर। फिर कुछ और आवाजें सुनाई दी जो वाज़ेह नहीं थी। कोई चीज गिरने की आवाज भी सुनाई दी थी। जाहिर है हेंड्रिक के नाम पर यही अफरा तफरी होनी चाहिए थी। बहरहाल उसके बाद फोन के रिसीवर पर कोई आवाज सुनाई न दी। चौकीदार मेरे पास ही खड़ा था। मैंने रिसीवर उसके हाथ में दे दिया और वो हेलो हेलो करने लगा। लेकिन फिर इमारत के सदर दरवाजे से दौड़ते हुए कदमों की आवाज सुनाई दी और मार्सिया बेतहाशा दौड़ती हुई कैबिन तक पहुंच गई। मुझे देखकर उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात उभर आए। फिर वो लरसती हुई आवाज में बोली, ओहो अहमक, तूने मिस्टर हेंड्रिक को रोक रखा था, पीछे हट। उसने चौकीदार की आस्तीन पकड़कर उसे जोर से खींच लिया और फिर मुझसे मुखातिब हुई, आइए जनाब, बराह करम इसे माफ कर दें, जाहिल आदमी है, आप आइए। मैं उसके साथ चल पड़ा। मार्सिया की ज़हनी कैफियत खराब मालूम हो रही थी। मैं उसके जिस्म में लर्जिश महसूस कर रहा था। वो मुझे ड्राइंग रूम की बजाय एक दूसरे कमरे में ले गई। उसने कांपती हुई आवाज में कहा, आप मिस्टर हेंड्रिक, आप ज्यादा जख्मी तो नहीं हैं? मैंने नर्म लहजे में कहा, नहीं, ठीक हूँ, तुम्हें इत्तला मिल चुकी होगी। वो बोली, अभी अभी, बस चंद मिनट कबल मिस्टर हावर्ड यहाँ से गए हैं। मुझे मिस्टर हावर्ड की जबानी सब कुछ मालूम हुआ है। मैं काबिल गर्दन जदनी हूँ। मैं जिस कदर शर्मिंदा हूँ बयान नहीं कर सकती। मार्सिया रोने लगी। मैं इत्मीनान से सोफे पर बैठ गया। मार्सिया रोती रही। बोली, मैंने बड़ा धोखा खाया था। मैं हर सजा कबूल करने को तैयार हूँ। बड़ी हिमाकत हुई है मुझसे। मैंने पूछा, मिस्टर हावर्ड यहाँ कब पहुंचे? वो बोली, मुझे नहीं मालूम जनाब, मैं तो ये सब कुछ सुनकर अपने हवास खो बैठी हूँ। मैंने कहा, इससे कुछ हासिल नहीं होगा मार्सिया, हावर्ड कहाँ मुकीम है? उसने कहा, मैंने पूछा नहीं जनाब, मैं बहुत नर्वस हूँ। मैंने उनसे मौजूदा हालात में मदद की दरखास्त की थी। उन्होंने कहा कि ये मेरा जाती मामला है, मैं खुद ही इस सिलसिले में जो मुनासिब समझूं करूं। मैंने पूछा, उसने दोबारा राब्ता कायम करने के लिए तुम्हें क्या कहा है? वो बोली, जी नहीं, वो खुद भी मुझसे नाराज थे। उनके ख्याल में ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। अलबत्ता सारी तफसील सुनने के बाद उन्होंने कहा कि मैं ये जगह बदल दूं। मैं बस अब थोड़ी देर के बाद यहाँ से रवाना होने वाली हूँ। मैंने कहा, सब कुछ तबाह हो चुका है मार्सिया, हमें नाकाबिल तलाफी नुकसान उठाना पड़ा है। मैं इंतहाई मुश्किल हालात में यहाँ पहुंचा हूँ। अगर मैं यहाँ न पहुंचता तो तुम इन हालात से आगाह होने के बाद क्या करती? उसने कहा, मैं तो बिल्कुल नाकारा होकर रह गई हूँ जनाब। जनरल जो भी फैसला करते मुझे मंजूर होता। मैंने पूछा, यहाँ से तुम अब कहाँ जाओगी? वो बोली, नंबर 2 जनाब, वो जगह फिल वक्त महफूज है। मैंने कहा, अभी वो इधर मुतवज्जे नहीं होंगे, मैं तन्हाई चाहता हूँ, सबको मना कर दो कि कोई यहाँ न आए। वो बोली, बहुत बेहतर जनाब, और उठ गई। मैंने कहा, तुम फौरन वापस आ जाओ। बोली, यस सर, और बाहर निकल गई। और उसके जाने के बाद मैंने अपना मेकअप उतार दिया। ये रेडीमेड मेकअप था जिसे एमोनिया के बगैर उतारा जा सकता था। मैं उस सोफे पर बैठ गया जिसकी पुश्त दरवाजे की तरफ थी। कुछ देर के बाद मार्सिया वापस आ गई। वो मेरे अकब से निकलकर मेरे सामने आई थी और फिर गर्दन झुकाकर मेरे सामने बैठ गई। वापस आकर उसने मेरी शक्ल नहीं देखी थी। उसके चेहरे से शदीद आजुर्दगी जाहिर हो रही थी। वो बोली, मैं सोच भी नहीं सकती थी, आप यकीन करें, मेरी उससे मुलाकात महज इत्तेफाक थी। वो दूसरी बार उसने निगाहें उठाकर मेरी तरफ देखा और मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। मार्सिया की कैफियत मेरी तवक्को के मुताबिक थी। वो सोफे से उठने की कोशिश करने लगी लेकिन उसमें कामयाब ना हो सकी। उसके बदन पर राशा तारी हो गया। तो
दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।